नार्सिसिस्ट इंसान नॉर्मल जिंदगी क्यों नहीं गुजारते अपने लाइफ पार्टनर के साथ। मेरा हस्बैंड या वाइफ साइकोपैथ है, इस रिलेशनशिप को ख़त्म कैसे करें, माजी को कैसे भूलें। कभी कभी मैं इंट्रोवर्ट फील करता हूँ और मेरे अंदर एहसास कमतरी आ जाती है और मुझे समझ नहीं लगता कि गर्ल्स से बात कैसे करनी है। मैं अपने आप को मेंटली स्ट्रॉन्ग कैसे बना सकता हूँ। अस्सलाम वालेकुम ख्वातीनो हज़रात, मैं हूँ हारून इकराम, रिलेशनशिप एंड मेंटल वेलनेस कोच, और मैंने न्यू वीडियोस का आगाज़ किया है जिसमें मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर देता हूँ। ये तमाम क्वेश्चन आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछते हैं और मेरे आस्क मी क्वेश्चन वाले पोर्शन में जाके आप अपना क्वेश्चन पूछते हैं। अगर आपका क्वेश्चन अच्छा होता है तो मैं उस पर वीडियो बना देता हूँ, वरना आपको वहीं पर उस सवाल का जवाब दे देता हूँ। इसके लिए आपने मेरा जो है इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लेना है और वहाँ पे मेरी स्टोरी में अक्सर क्वेश्चन लगे होते हैं, वहाँ पे आपने अपना सवाल पूछ लेना है। अगर आपका सवाल अच्छा होगा तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, वरना आपको वहीं पर आपके सवालों के जवाब दे दूंगा। आज मैंने 5 सवालों का इंतखाब किया जिनका जवाब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दूंगा। किसी ने सवाल पूछा है, सर जी नार्सिसिस्ट लोग अपने लाइफ पार्टनर के साथ नॉर्मल लाइफ क्यों नहीं गुजारते। देखिए, नार्सिसिस्ट एक ऐसी मेंटल कंडीशन का नाम है जिसमें इंसान खुद को बरतर समझता है, खुद को सुपीरियर समझता है। नार्सिसिस्ट इंसान की कहानी मैं से शुरू होके मुझ पे ख़त्म होती है। अब आपकी दुख, तकलीफ, परेशानी जो भी है उनसे उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता। वो सिर्फ एक सोर्स ढूंढते हैं, ऐसा सोर्स जिनसे वो तारीफ, तवज्जो, कंट्रोल हासिल करते। आप दे दें तो ठीक है, आप नहीं देंगे तो वो किसी और के पास चले जाएंगे। नार्सिसिस्ट लोगों के साथ जीना मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, क्योंकि आप इनके साथ रहेंगे ना, आपको लगेगा आप कम है, आप में कॉन्फिडेंस जीरो हो जाएगा, क्योंकि उनको अपनी तारीफ चाहिए, उनको अपनी तवज्जो चाहिए। वो अपनी पार्टी करेंगे, अपना खाएं पिएंगे और वो ये कहेंगे कि आप भी उनके तरीके से चले, कंट्रोल करना चाहते ना। और नार्सिसिस्ट लोग ना इमोशनल अब्यूज चाहते हैं, ठीक है। वो आपको ना अब्यूज करते रहते हैं, आपको कंट्रोल करते रहते हैं। आपकी ख्वाहिशात, आपकी लाइकिंग, आपकी डिसलाइकिंग, आपके डिसीजन मेकिंग को नार्सिसिस्ट इंसान कंट्रोल करता है। अब अगर तो आपकी शादी नहीं हुई तो आप छोड़ सकते हैं, भाग सकते हैं, बेहतर है। लेकिन अगर आपकी शादी होगी और आपको समझ नहीं लग रहा तो फिर आपको मेरी ज़रूरत है। नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता करके 1-on-1 ऑनलाइन काउंसलिंग सेशन बुक करें, ताकि मैं आपकी मदद कर सकूं, इन तमाम हालातों वाक़या से आपको बाहर निकाल सकूं। किसी ने पूछा है कि सर अगर मेरा लाइफ पार्टनर मेल या फीमेल में साइकोपैथिक चीज़ें पाई जाए तो उस रिश्ते को ख़त्म कैसे करें। अगर कोई इंसान साइकोपैथिक है तो उसमें लैक ऑफ एम्पैथी पाई जाएगी, इमोशनल अब्यूज़ पाया जाएगा और वो आपको फिजिकली, इमोशनली, मेंटली तौर पे अब्यूज़ करेगा। मतलब वो गाली निकालेगा, मारे पीटेगा, आपकी गर्दन दबा देगा, वो तमाम हरकतें करेगा कि बस आपको सांसें भी गिन गिन के आएंगी उसके साथ। अगर ये तमाम कंडीशन आपके साथ हो रही तो ये नॉर्मल नहीं है। अब आपने इससे निकलना कैसे। पहली चीज़, मुकाबला नहीं करना, बहस नहीं करनी, अपने आप को सही गलत साबित नहीं करना, खामोशी इख्तियार कर लेनी, प्लानिंग करनी है। प्लान करना है कि आपने इस इंसान को छोड़ना है। अपने एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे करें, उसके खिलाफ सबूत इकट्ठे करें और थोड़े से पैसे इकट्ठे करें। प्लस अपना कोई दोस्त, रिश्तेदार या कोई ऐसा इंसान जिस पे आपको यकीन हो, उसके साथ बात करके कि यार मैं फलां जगह पे जाना चाहती हूँ, इससे अलग होके मुझे वहां तक पहुंचने में मेरी मदद करो, क्योंकि आप अकेले नहीं कर सकेंगे। आप जब वहां पे पहुंच जाए फिर आपने कानूनी मदद लेनी है, क्योंकि पुलिस को इन्वॉल्व नहीं करेंगे तो वो इंसान फिर से आपको काबू कर लेगा, ढूंढ लेगा, पकड़ लेगा, मारेगा, पीटेगा और आपके साथ फिर वही करेगा। और फिर आपको ये भी कहेगा कि देखो मैं तुमसे प्यार करता हूँ, इसलिए तो मैं तुम्हारी छतरोल करता हूँ। प्यार में और छतरोल में कोई मुनासबत नहीं है, ये गलत है, ये प्यार नहीं है, ये इमोशनल टॉर्चर है। फिर आपने उनसे अलग हो जाना है। नार्सिसिस्ट के साथ ना हम गुजारा कर सकते हैं, साइकोपैथ के साथ नहीं कर सकते, क्योंकि साइकोपैथ आपको जान से मार देता है। जब आपकी जान ही नहीं रहनी तो फिर क्या फ़ायदा। वो इंसान अपनी दोस्ती इंजॉय करे, खाए पिए, सब कुछ इंजॉय करे, और आपके ज़िंदगी में सिर्फ दुख, तकलीफ़ें, अज़ियतें हैं बस। तो लिहाजा इनके साथ नहीं रहा जा सकता, नहीं रहा जा सकता, नहीं रहा जा सकता। इनको छोड़ना ही हल है। किसी ने पूछा है कि माजी को किस तरह से बुलाया जा सकता है।
دیکھیں میرے پاس 80% کلائنٹ صرف اس چیز کے لیے آتے ہیں کہ سر ہم ماضی کو کس طرح سے بھلائیں، کس طرح سے موو آن کریں۔ دیکھیں ریورس نیور گو ریورس، دریا جو آگے بہتا ہے نا وہ کبھی بھی پیچھے نہیں بہہ سکتا۔ دیکھیں آپ جتنی مرضی کوشش کر لیں، وہ جو انسان جس سے آپ پیار کرتی تھے، آپ اس کی عزت کرتے تھے، جتنی دکھ تکلیف میں وہ آپ کو اب چھوڑ کے گیا ہے، کیونکہ اس کے پاس سب کچھ تھا، آپ کے پاس صرف وہ تھے اور وہ پھر بھی آپ کو چھوڑ گیا۔ اس صورتحال میں آپ اکیلے ہیں، ڈپریس ہے، آپ غصے میں بھی ہیں، آپ پچھتاوا بھی کر رہے کہ یار اب کیا تھے، کس طرح ہو گیا۔ دیکھیں یہ تمام کی تمام فیلنگز میں خود کو شرمندہ نہیں کرنا، خود کو برا محسوس نہیں کروانا، مان لیں کہ غلطی ہوگی ہے، مان لیں کہ آپ کے اندر وہ صلاحیت نہیں تھی، تسلیم کر لیں کہ آپ کا دماغ اس سینس میں نہیں تھا جتنا اس کا تھا، وہ آپ کے ساتھ کھیل چکا ہے، ٹیشو پیپر کی طرح آپ کا استعمال کر چکا ہے، آپ کی زندگی سے جا چکا ہے۔ یہ میں سخت الفاظ اس وجہ سے بول رہا ہوں کیونکہ یہ تسلیم کرنا ہے کہ ہو چکا ہے، لیکن اب آپ پہ ہے کہ آپ اپنی زندگی کو کس طرح سے آگے لے کے جاتے ہیں۔ لوگ آپ کی زندگی میں آتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی زندگی میں ہے لیکن نہیں ہوتے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العزت آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے، آپ کو چیزیں سکھانے کے لیے اس انسان کو بھیجتا ہے کہ یار سیکھو اس سے اور آگے نکلو۔ اگر آپ وہیں پہ کھڑے رہے نا جہاں پہ آپ ہیں تو دیکھیے گا پھر کوئی دوسرا انسان آئے گا اس سے بڑا سانپ، اگر آپ اس سے بھی سبق نہیں سیکھو گے پھر اس سے بڑا نیولا آئے گا، اور یہ چیزیں چلتی رہیں گی جب تک کہ آپ ایک سبق نہیں سیکھ جاتے کہ ہر ہاتھ ملانے والا دوست نہیں ہوتا، ہر انسان کے پہ یقین نہیں کرنا ہوتا، ہر الفاظ سچا نہیں ہوتا، ہر سوچ حقیقت پہ مبنی نہیں ہوتی، آپ نے لوگوں کو دیکھ کے سمجھ کے پھر یقین کرنا ہوتا ہے۔ تو مان لیں کہ وہ جا چکا ہے۔ دوسری چیز، اب نیو گولز بنائیں، نیو چیزیں ایکسپلور کریں، اپنے آپ کو نئی ڈائریکشن دیں، وہ کام کریں جو ان کے ہوتے آپ نہیں کر سکتے تھے۔ ایجوکیشن سٹارٹ کر لیں، کوئی کورس سٹارٹ کر لیں، کسی ملک گھوم آئیں، کوئی نیو ہابی سیکھ لیں، کچھ بھی کریں لیکن اپنے آپ کو نیو رستے پہ لے کر آئیں، نئی جگہ وزٹ کریں، نئے دوست بنائیں۔ اگر آپ گھر کے اندر 4 دیواریوں میں بیٹھے رہے، روتے رہے، پٹتے رہے، اس کی ذات پہ فرق کوئی نہیں پڑنے والا، کیونکہ اگر پڑتا ہوتا تو وہ پہلے ہی نہ جاتا، اور جو چلا گیا ہے وہ آپ کے لیے مر گیا ہے۔ کسی نے سوال پوچھا ہے کہ مینٹلی سٹرونگ کس طرح سے بن سکتے ہیں۔ دیکھیں مینٹلی سٹرونگ بننے کے لیے آپ کو وہ تمام چیزیں چھوڑنی پڑے گی جو کہ آپ کو مینٹلی ویک بناتی ہیں، اور وہ ہے آپ کا موبائل۔ گھنٹوں ریل سکرول کرتے رہنا اور وہ چیزیں دیکھنا جس کا نہ آپ کو کوئی فائدہ ہے نہ آپ اس سے کچھ سیکھ رہی ہے۔ تو سب سے پہلے مینٹلی سٹرونگ بننے کے لیے آپ کو موبائل سے جان چھڑانی پڑے گی، چاہے تھوڑے ہی عرصے کے لیے، کیونکہ صبح اٹھتے ساتھ موبائل، رات کو سوتے وقت موبائل، حتیٰ کہ میرے پاس کچھ ایسے کیسز آئے ہیں کہ بچے باتھ روم میں تک موبائل لے کے جا رہے، وہ اتنا ایڈکٹ ہو چکے ہیں۔ تو اگر مینٹلی سٹرونگ ہونا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے تو موبائل کو چھوڑیں اور بیک ٹو بیسک پہ آئے، اپنے آپ کو ٹائم دیں، ایکسرسائز کریں، فزیکلی جا کے دوستوں سے ملیں، بات کریں، اپنے والدین کو ٹائم دیں، اپنی سوچ کو ٹائم دیں، لوگوں سے جا کے گفتگو کریں، نئی جگہوں پہ جا کے ملیں، نئی کتابیں پڑھیں، نئے دوست بنائیں، اور اللہ کی تمام تر نعمتوں پہ اللہ کا شکر ادا کرے۔ کیونکہ دیکھیں اگر آپ کے پاس صحت ہے تو آپ کبھی بھی زندگی میں دوبارہ سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ مینٹلی سٹرونگ ہونے کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ جو کام کر رہے ہیں اس کا مستقبل میں آپ کو کیا فائدہ ہے۔ ریلز چلاتے رہنے سے، ٹائم ویسٹ کرنے سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو آپ نے وہ کام کرنے ہیں جو آپ کو فائدہ دے، ٹھیک ہے، وہ تمام کی تمام چیزیں جس سے آپ کا یا تو مینٹل گروتھ ہو رہی ہو، فزیکل گروتھ ہو رہی ہو، یا ایموشنل گروتھ ہو رہی ہو۔ ہر کام کرنے سے پہلے یہ چیز سوچے، اگر نہیں ہو رہی تو وہ کام چھوڑ دیں، کیونکہ وہ کام صرف اور صرف آپ کے لیے اینڈ پہ ویسٹیج آف ٹائم ہے۔ کسی نے پوچھا ہے کہ سر کبھی کبھی میں انٹروورٹ محسوس کرتا ہوں اور احساس کمتری کا بھی شکار ہوں اور میں لڑکیوں سے بات نہیں کر پاتا۔ دیکھیں انٹروورٹ اور ایکسٹروورٹ ایک پرسنالٹی ٹائپ ہے جو اللہ نے انسان کو دی ہے۔ ایکسٹروورٹ مطلب وہ لوگ کھلے مزاج کے لوگ جو اپنی بات سب کے سامنے بات کرتے ہیں، لوگوں سے ملتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اور انٹروورٹ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو خاموش طبیعت ہوتے ہیں، جو کہ ایک کونے میں بیٹھ کے ایک انسان کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، کنیکشن سٹرونگ ہوتا ہے، لمیٹڈ ہوتا ہے۔ یہ نا اللہ نے آپ کو دی ہی چیزیں،
तो इस पे आपको खुशी का इजहार करना चाहिए, फख्र करना चाहिए। अब यहाँ पे एक बात आपको बताता चला जाऊँ कि जो एहसास कमतरी है ना, उसके पीछे बड़ी वजह यह भी होती है कि आप अपना मुआवजा कर रहे होते हैं। जब जब आप अपना मुआवजा करेंगे ना, तब तक आपको जो होगा वो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस में जाएंगे, एहसास कमतरी का शिकार होगे। और रही बात लड़कियों के लिहाज से, गुफ्तगू के लिहाज से, तो देखें पहला कदम लेना मुश्किल होता है। अब आपने करना क्या है, सबसे पहले तो टेक इनिशिएटिव, स्टार्ट टेकिंग एक्शन। जिससे भी आपने बात करनी है, ग्रुप में है तो जाके आप एक इंसान से बात करें, वो लड़का हो सकता है, वो लड़की हो सकती है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप, ठीक है। एक बात करें, उसके साथ अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे, फिर क्वेश्चन करें, फिर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे। ये क्वेश्चन आंसर राउंड नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपको इस तरह कहना है कि अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप, मैं ठीक हूँ, और ये आपने बड़ी अच्छी ड्रेस पहनी, ये कहाँ से ली है, मैंने अपने कपड़े यहाँ से लिए, मौसम बड़ा ख़राब था, कल बारिश में मैं आ रहा था, मेरी बाइक पंचर हो गई थी, बाइक अगर ठीक हुई तो ये हो गया, वो फिर आपको बताएगा जी। तो इस तरह से करके ना आपने ऐड करनी है गुफ्तगू में। देखिए सिर्फ पहला कदम लेना मुश्किल होता है, स्मॉल चीज़ों से स्टार्ट करें, गुफ्तगू करें। अगर अच्छा रिस्पॉन्स मिले तो कंटिन्यू करें, अगर अच्छा रिस्पॉन्स ना मिले तो नेक्स्ट पर्सन, फिर ना मिले नेक्स्ट पर्सन, ये आपने करते रहना है, ठीक है। जब आप करेंगे तो ज़्यादा क्या होगा, नाकाम हो गए तो बात नहीं करेगा वो इंसान, नहीं करेगा तो कोई और कर लेगा। तू जो बेवफा है, तो हमारा भी यही कॉल है, तू नहीं तो और सही, और नहीं तो और सही। इससे अल्टीमेट जाके आप में कॉन्फिडेंस आएगा जी।